सलाम हो उस पाक ज़ात पे जिसके सदक़े में हम लोग सांस ले रहे, जिसके सदक़े में हम आज यहाँ पे इंसान बन के बैठे हैं, जिसके सदक़े में हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी चल रही। मेरी कोशिश ये है कि खुदा के फजल करम से किसी वक्त भी मेरे अंदर तासुब ना आए, मेरे ख़िलाफ़ कोई हो, मेरे साथ कोई हो और लोग गवाएं कि मैं कभी भी गिला मैं डायरेक्टली कर लूँगा, लेकिन मैं कभी ऐसी हरकत नहीं करूँगा कि जहाँ पे आपकी ज़ात को नुकसान हो, क्योंकि अगर मैं किसी इंसान के ख़िलाफ़ ऐसा काम करूँ तो मैं खुदा को जवाब दे। ताकत होने का मकसद ये नहीं होता कि उसका इस्तेमाल गलत हो। ताकत होने का मकसद ये होता है वो खुदा की मखलूक की फलाह के लिए इस्तेमाल। और बहैसियत एक सैयद के कि जहाँ पे पाक नबी ने जो अपनी रसालत का अजर मांगा है वो अपनी औलाद की मोहब्बत है, अकरबा की मोहब्बत है। वो सब कुछ होने के बावजूद कि जो नबी पाक ने अपनी आवाम से एक चीज़ मांगी थी, मैं वो कहता हूँ कि मैं कहीं अपने नाना को मायूस नहीं होने दूंगा। ये मेरा वादा है आपसे इंशाअल्लाह ताला। उसी चीज़ को आगे लेकर हम जब इलेक्शन और आप भाइयों की सालों की मदद साथ थी, आप सिपाही थे उसके अंदर, कि हम लोग एक ऐसा फ़र्द को, ऐसे शख्स को वोट दें कि जो अटक की फलाह व बहबूद के लिए काम करे, और जो हम एक पासमानदा ज़िला है हम पासमानदा ज़िला ना रहें। और ख़ुसूसन PP1 के हवाले से ये अभी बात हो रही है। मैं चैलेंज करके कह रहा हूँ आज कि अलावा प्राइम मिनिस्टर के हल्के के, अलावा चीफ मिनिस्टर साहब के हल्के के या बड़े शहरों के, क्योंकि बड़े शहरों के काम एक अंडरपास बन जाता है तो वो 70-80 करोड़ रुपए का हो जाता है, वो 1.5 अरब का हो जाता है। पंजाब के किसी हल्के में 11 अरब रुपए के डेवलपमेंट अगर काम हो रहे हों, मैं चैलेंज करता हूँ। और इसके अंदर खुदा के फजल करम से सिवाय अल्लाह की मदद के, रसूल पाक की खुशनुदी के अलावा अगर मुझे किसी ने मदद की है तो मुझे बता दे। मेरे पाँव ज़रूर खींचे गए और अपनों ने खींचे, गैरों ने नहीं खींचे। लेकिन खुदा के फजल करम से मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल यहाँ पे अगर आप सब गवाएं, मैंने आज से 3 साल पहले ये बात की थी। और वज़ीर आला तो देता ही देता है, क्योंकि ज़िले का बाप वो, सूबे का बाप वो है, सूबे का बड़ा वो है, उसी के पास पैसा आता है, उसी के से पैसा आगे जाता है। लेकिन यहाँ पे 36 अजला और भी हैं, तो ये जो 6 थे उन 6 में से एक अटक कैसे बन गया? ये खुदा के फजल पे लोग हज़ार बातें करते हैं ना कि इसके अंदर शरा ये थी और ऐसी थी, तावीलें दी जाती हैं। लैया भी आता है, बकर भी आता है, अपना राजनपुर भी है, आपका रईबियार खान भी, आप लेते रहना। बहुत ज़्यादा पसमानदा ज़िले हैं। अटक क्यों? तो हमारी मेहनत है ना। अल्लाह पाक ने आपने जो वोट दिया था, कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी वोट का हक अदा करूँ। फिर हमारा सिविल अस्पताल तबाह हो चुका था, इसके अंदर हम लोगों ने एक पूरा नया टावर खड़ा कर रहे हैं, जिससे हमारे इंशाअल्लाह ताला 150 बेड का इजाफा होगा। फिर 2 ट्रॉमा सेंटर, एक गोंदल में स्टैंड अलोन जो पूरा खुद अस्पताल होगा इंशाअल्लाह, और वो PP1 को भी, PP2 अगर मेरे अंदर वो होता कि सिर्फ हमने PP1 का करना है, कहीं और हम कोशिश करते। GT रोड पे बनाने का मकसद ये ज़्यादा से ज़्यादा लोग उससे मुस्तफ़ीद हों, लोगों को उसका फ़ायदा हो, चाहे वो नौशेरा से नीचे की तरफ आ रहे हैं, चाहे हसन अब्दाल से ऊपर की तरफ आ रहे हैं, चाहे हरीपुर से इस तरफ आ रहे हैं, चाहे जंड से GT रोड की तरफ आ रहे हैं। खुदा के फजल करम से हमने ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को सोच के हर काम किया। हमने कॉलेजेस को अपग्रेड करवाया, BS की डिग्री शुरू करवाई है, हमने स्कूलों को अपग्रेड करवाया। वो हुकूमत की एक पॉलिसी थी, और उसके अंदर खुदा के फजल करम से जिस तरीके से हमने फ़ौरन काम किया वो आप लोगों के सामने है साहब। और मैं चीज़ें छुपा के नहीं करता हूँ, मैं पहले से बताता हूँ मैं ये कर रहा हूँ। हम लोगों ने फिर उसके अलावा जो शहर की मेन सड़क है, जो इस्लाम लाइन से लेके संजवाल के बैरियर नंबर 2 तक है, उसकी हालत आप लोगों के सामने, आज उसकी हालत आपके सामने। फिर हमने उसके अलावा जो सड़कें बना रहे हैं, नावे मील से लेकर बरियार तक। और अफसोस ये होता है कि मैं वो इंसान हूँ कि अगर हमसे पहली हुकूमत ने कोई अच्छा काम किया, मैं नाम लेता हूँ, मैं कहता हूँ गैस का काम जो शुरू किया था वो शेख आफ्ताब साहब ने शुरू किया था, और हम उनके ममनून हैं।
اور اس چیز کو ہم آگے لے کے بڑھیں. ہم لوگ اگر ان کے کام کو روک دیتے تو یہ پیسہ سارا ضائع ہوتا. اس کو آگے لے کے جانے کا مقصد یہ ہے کہ شیخ صاحب بھی اسی مٹی کے بیٹے ہیں, ہم بھی اسی مٹی کے بیٹے ہیں. ہم لوگ وہ ان کا دور حکومت ہے وہ کام کریں, ہمارا دور حکومت ہے ہم کام کریں. کس کے لیے کریں؟ اپنی عوام کی فلاح کے لیے اور ایک پسماندہ ضلع کو ترقی یافتہ ضلع بنانے کے لیے ہماری کوشش ہے. اس کے علاوہ ہم لوگ جو گراؤنڈز کی طرف ہم چلے گئے, ابھی دیکھیں کرکٹ گراؤنڈ میں جو لائٹس ہیں اس کی سمری تیار ہو کے سی ایم صاحب کے پاس پڑی ہوئی, اس کے اوپر ان شاء اللہ تعالیٰ سائن ہو جائے گا. وہ ہم کرکٹ گراؤنڈ میں ہم لائٹس لگوا رہے ہیں. ہم لوگ ٹوک فتح کے اوپر ایک ملٹی سپورٹس کمپلیکس بنا رہے ہیں. ہم لوگ شکردرہ کے اندر ایک سافٹ گراؤنڈ بنا رہے ہیں. اسی طریقے سے کامرا یونین کونسل میں, اسی طریقے سے گلیوال یونین کونسل میں, اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک نے فضل کیا تو مرزا یونین کونسل میں. جہاں جہاں بھی ہمیں کوئی ایسی جگہ ملتی ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ گراؤنڈز بنائیں کہ ہمارے بچوں کے پاس ایک کھیل کی ایک سہولت مہیا ہو تاکہ بری چیزوں سے بچ سکے. اور اگر وہ اپنی اس مخصوص گیم میں کوئی مہارت رکھتے ہیں, ان کی کارکردگی بہتر ہے تو کل پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکے. ہم لوگ ایک نیا پروگرام شروع کر رہے ہیں اسپورٹس منسٹری کے ساتھ مل کر کہ جہاں پہ ہم لوگ ہر علاقے کے اندر نمایاں اسکل والے پلیئرز کو, چاہے وہ کبڈی کا ہے, ہاکی کا ہے, کرکٹ کا ہے, فٹ بال کا ہے, باسکٹ بال کا ہے, سوئمنگ کا ہے, اسکواش کا ہے, ہم اس کو لائیں. اور پنجاب لیول پہ ہم اپنی ٹیم, پنجاب کی جو ٹیمز ہیں, یہ کام نہ ہو جو اس دفعہ اولمپکس میں ہوا تھا کہ ہماری ٹیم گئی اور مایوس ترین وہاں پہ کارکردگی کر کے سوائے ایک بندے کے ہم لوگوں نے وہاں پہ حاصل کچھ نہیں کیا. اور جہاں پہ اتنے عرصے سے یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کچھ بھی نہیں کر رہے, تو ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ پنجاب کو اس لیول پہ لے کے جائیں گے اور اٹک اس کا حصہ ہوگا کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو آگے لے کے. ابھی ہمارے 2 بچے کرکٹ میں کھیل رہے ہیں, ہم انشاءاللہ ہاکی کا بھی ہم یہ کریں گے. ان قریب ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہاکی اسٹیڈیم میں ہم لوگ انشاءاللہ ایک ٹورنامنٹ کر رہے ہیں پورے پاکستان لیول کا. ہم پرانی چیز کو دہرانا چاہ رہے ہیں جب یہاں پہ پاکستان کے کیا دنیا کے مشہور ترین پلیئرز آ کے کھیلتے تھے. ہم انشاءاللہ وہ چیز کریں گے تاکہ ہمارے بچوں کی دلچسپی اس طرف ہو. اٹک کو ہم نے مثالی ہیڈ ڈسٹرکٹ بنوایا خدا کے فضل کرم سے. وہ اس کے اندر ہمیں وہ کام ایک جاری کام ہے, آن گوئنگ اسکیم ہے اور وہ چل رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم لوگوں نے ایک جو ہم سے بہت اچھا اللہ پاک نے ہم سے کام کروایا وہ تھا ریسکیو 1122 کا سیٹلائٹ اسٹیشن جو ہم نے جا کے شیم باغ میں بنایا. جس دن وہ بنایا اس کی ابھی تک افتتاح نہیں ہوئی تھی. پہلی رات کو کال آئی ان کو, پہلی 1 منٹ 4 سیکنڈ میں گاڑی گھر پہنچی اور وہاں پہ ایک بچی کا سانس بند ہو گیا تھا. ان لوگوں نے اس کا سانس دوبارہ چالو کیا. دیکھیں ایک زندگی بچی. ہمیں تو جنت مل گئی خدا کے فضل و کرم سے, ہمیں پرواہ بھی نہیں ہے. اسی طریقے سے ہم نے گلیوال میں ہم کر رہے ہیں اور گلیوال میں ہم اگلے ہفتے افتتاح کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا. ہم کوشش یہ ہے کہ 1122 کی گاڑی کم سے کم وقت پہ وہاں پہ پہنچے, کچھ علاج شروع ہو جائے, اسپتال آتے آتے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی زندگی بچ سکتی ہے. ہماری سوچ یہ. ابھی ہمیں پنجاب نے ہماری نقل کرنی شروع کر دی ہے. ابھی جگہ جگہ پہ وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیسے کیا, کیا کیا. تو اٹک قدرتی طور پہ ایک ہماری محنت کے ذریعے پنجاب میں ابھی جانا پہچانا جا رہا ہے. چاہے ہم لوگوں نے یہ ریسکیو 1122 کا کیا, چاہے ہم لوگوں نے جو گوندل میں ہمارا ٹراما سینٹر بن رہا ہے اس کے حوالے سے, چاہے ہمارے بچے جو دوبارہ اسکولوں میں واپس آئے 30,000